मुसलमानों, सारी नमाज़ों को बड़ी पाबंदी से अदा करते रहो। ख़ुसूसन बीच की नमाज असर का बड़ा इल्तिज़ाम किया करो और अल्लाह के सामने बड़े अदब से खड़े रहा करो। अगर तुमको खौफ हो तो तुम ख्वाह पैदल हो या सवार, जिस हाल में भी हो नमाज पढ़ लो। जब तुम पुरसुकून हो तो तुम अल्लाह को याद करो जिस तरह अल्लाह ने तुमको सिखाया है, जो तुम पहले नहीं जानते थे। जी हाँ, तो कैसे हैं आप? अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। क्या हो रहा है? अल्हम्दुलिल्लाह। उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक होंगे। कल मैं लाइव आई और फिर मैं जल्दी चली गई क्योंकि मुझे जाना था, मामी जान से मिलना था और फिर अपनी खाला की तरफ भी गई, वहाँ भी मुलाकात की। देखिए, मिलना मिलाना बहुत शदीद ज़रूरी होता है। तो मैं दरमियान में नहीं थी 2 महीने, तो फिर जो यहाँ पर लोग हैं जो अपने हैं उनसे मिलना चाहिए, मिलना होता है, तो फिर मैं मिल लेती हूँ और दूसरों को भी इनकरेज करती हूँ कि मिले निकले, अपने साथ निकाल लेती हूँ और लोगों को भी। तो बस ये मैंने किया कल, और बहन के साथ थी, फिर टाइम गुजारा, क्योंकि जो रिश्ते होते हैं ना, ये बड़े प्यारे होते हैं। इन रिश्तों के साथ टाइम गुजारना चाहिए है, यही तो रिश्ते हैं। खाला को भी मैं यही कह रही थी, आती जाती नहीं है, कहीं कहती है नहीं मेरा अब दिल नहीं करता। मैंने कहा खाला, हम चंद ही लोग अब रह गए हैं इतने सारे लोगों में से, तो मिलना मिलाना करना चाहिए, है ना। और मैं उस दिन वॉक कर रही थी, तो वॉक भी ज़रूर करें, जैसे कि मैं कहती रहती हूँ, बड़ा हेल्दी होता है, अच्छा होता है वॉक करना भी। तो वॉक कर रही थी मैं, तो मुझे मेरी हमसाई एक घर छोड़ के एक घर बाहर खड़ी थी, वो मुझे कभी कभी नज़र आ जाती है। देखें, वॉक का ये भी फ़ायदा होता है कि कोई अपना नज़र आ जाता है, कोई 2 बातें कर लेते हैं, कोई दिल की बातें कर लेते हैं, शेयर हो जाता है, ये सारा कुछ तो अच्छा होता है। तो मैंने कहा कि क्या बात है, आप बड़ी वीक लग रही हैं, आपकी तबीयत ठीक है? तो कहने लगी कि जनाब मेरी तबीयत तो ठीक है, लेकिन मेरा बेटा जो है वो ठीक नहीं था, उसका बड़ा शदीद एक्सीडेंट हो गया था और दुबई में होता है कहीं। तो 1.5 साल हुए हैं अभी उसकी शादी को, जवान बच्चा है। बड़ा मुझे दुख हुआ, कहती है कि पैदल जा रहा था, सड़क क्रॉस कर रहा था और एक गाड़ी ने मार दिया, और वो गाड़ी वाला भी जो था वो पाकिस्तानी था। बहरहाल उसको अस्पताल ले गया, अच्छा अस्पताल था जहाँ उसको ले गए, तो फिर उसका इलाज हो गया और उसकी काफ़ी जो है रिब्स टूट गई, सर पे चोट लगी और स्टिचेस लगे। देखें, सड़क क्रॉस करना और बड़े एहतियात से क्रॉस करना बहुत ज़रूरी है, लेकिन ये अल्लाह ताला की तरफ से आजमाइशें आती हैं, ज़ाहिर है एहतियात से इंसान करता है, इसका तो ख्याल नहीं होता कि ये सब कुछ हो जाएगा, पर कुछ भी हो सकता है। रोड्स पे बहुत ही मोहतात होकर चलना चाहिए, और जो ड्राइविंग करते हैं उन लोगों का तो बहुत फ़र्ज़ है कि बड़े आराम से सुकून से चले। मैं इधर वॉक करती हूँ तो मेरे वॉक वाले एरिया में इतनी तेज़ लोग ड्राइविंग करके निकल जाते हैं कि कई दफ़ा मेरा दिल करता है कि मैं इनको रोकूँ, मैं इनसे पूछूँ कि भाई क्या जल्दी है आपको, किस चीज़ की जल्दी है, कहाँ जा रहे हैं आप? बहरहाल जल्दियाँ जो होती हैं ना, ये कहीं और पहुँचा देती हैं, तो जल्दियों से परहेज़ करना चाहिए। बहरहाल शुक्र है कि कहती थी कि बच्चा अब ठीक है। तो मैंने कहा कि अच्छा चलें, फिर मैं आऊँगी, आपका हाल चाल पूछूंगी, आपके साथ बैठूंगी, क्योंकि बड़ा अरसा हो गया। देखिए, हमसाए हैं और हमसायों को दूसरों का पता ही नहीं है कि क्या हो रहा है। तो फिर खैर ये गई हैं, वहाँ पर रहे हैं हम दोनों मियाँ बीवी, और फिर आ गए हैं, वापस आ गए हैं। बच्चा उधर ही है। देखें, दूर चले जाए बच्चे तो ये भी बड़ा तकलीफ़ का एक मकाम होता है कि दूर है, खुदा न खासा कुछ हो जाए। हम माओं की तो हर वक्त जो है ना बस बस जान जो है ना वो अटकी ही रहती है, बच्चों के बारे में ही सोचते रहते हैं, अब क्या हुआ है, अब क्या हुआ है, खैरियत है। तो बहरहाल अब मैंने जाना है, मैंने साथ वाली हमसाई को भी साथ किया है, एक और हमारी हैं साथ ही रहती हैं। मैंने कहा चलो सब मिलके चलते हैं, बैठ जाएंगे, 2 बातें कर लेंगे, कोई एक चाय का कप पी लेंगे या ना भी पिए तो क्या है, एक गिलास पानी पे ही गुजारा कर लेंगे। उसको मैंने कहा है कि ना खाने का टाइम है ना कोई चाय का टाइम है, तो कोई तरद्दुद नहीं करना बिल्कुल, हम सिर्फ आ रहे हैं कि हम आपके साथ बैठें। और यही होता है, हमारे वो पश्तो में कहते हैं गम गलत करना, दूसरे के साथ गम गलत करना बहुत ज़रूरी होता है। जो भी है, किसी का कोई चला गया है या किसी को कोई परेशानी है। इससे पहले इनके बहनोई फौत हो गए थे जब मैं जा रही थी, तो उससे पहले उन्होंने ये बताया था, वो भी अचानक फौत हो गए थे। देखें, तो वो जो बहन है वो अकेली रहती हैं और बच्चे बाहर हैं। आजकल तो ये बड़ा मसला है कि बच्चे बाहर होते हैं, छोड़ के चले जाते हैं, पीछे से माँ या बाप अकेले रह जाते हैं। अब वो अकेली रहती हैं तो परेशानी हो जाती है ना। इस तरह
अल्लाह मियाँ बस करम करे। परेशानियाँ तो ज़िंदगी में आती रहती हैं, परेशानियों से हमें परेशान नहीं होना चाहिए। ये जो है ना सारी आजमाइशें हैं, अल्लाह ताला की तरफ से आजमाइशें आती हैं, है ना। और जो अल्लाह बस करे वो उसी में खुश रहना चाहिए, कोशिश तो करनी चाहिए कि हम उसी में खुश रहें, है ना। अल्लाह का काम होता है, जो अल्लाह करता है वो ही बेहतर जानता है, हमें तो नहीं पता होता ना। तो कुरान में भी है ना कि ज़रूरी नहीं कि जो तुम चाहते हो वही तुम्हारे लिए बेहतर हो, है ना। अल्लाह क्या बेहतर जानता है, चाहता है, वो अल्लाह ही जानता है। अल्लाह को मालूम है कि हमारे लिए बेहतर क्या है और क्या बेहतर नहीं है ना। तो बस अल्लाह मुसब्बिबुल अस्बाब है, यकीन रखें उसके ऊपर। सैड नहीं होना किसी भी चीज़ पे है। कई दफ़ा ना बच्चे मुझसे पूछते होते हैं, मामा आप सैड तो नहीं हैं फ़ोन पे। ख़ास तौर पर मेरा बेटा पूछता होता है, कहता होता है, बेटियां भी कहती हैं कि आपकी आवाज़ से पता चल जाता है कि आप उदास हैं कि आप नहीं हैं उदास। जैसे हमें पता चल जाता है बच्चों की आवाज़ से पता चल जाता है कि वो उदास हैं कि नहीं है ना। तो बस ये बात है कि अल्लाह ताला जो है ना कहता है, और कुरान में ही है कि हो सकता है तुम किसी चीज़ को नापसंद करो, तुम्हारे लिए उसमें खैर हो, और किसी चीज़ को पसंद करो और उसमें तुम्हारे लिए खैर ना हो, है ना। तो अल्लाह जानता है, सब मामले अल्लाह पे छोड़ दें, अल्लाह ताला के रज़ा पे राज़ी हों, तो बस ये करना चाहिए है। और आप लोग सारे क्या कर रहे हैं और क्या खाया और क्या पकाया और कौन कौन है और कहाँ से देख रहे हैं, आप लोग का बहुत बहुत शुक्रिया, आपके प्यार का बहुत बहुत शुक्रिया, आपके प्यारे प्यारे कमेंट्स का बहुत बहुत शुक्रिया जो मुझे मिलते रहते हैं गाहे बगाहे। और अक्सर लोग मुझे कहते हैं आपको पहली दफ़ा सुना, हमें अच्छा लगा, बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। आपको अच्छा लगा। मैं तो बस घर से बैठ के घर की बातें करती हूँ आप लोगों के साथ। आज मैंने आलू गोश्त बनाया है और भी कुछ बनाया था, भिंडी बनाई है, जी हाँ। और बस घर के काम थे, कपड़े शपड़े धुलवाए, और साथ में ये काम भी मुझे लगता है कि बहुत ज़रूरी है, मिलना मिलाना, एक दूसरे के पास जाना, उनकी खैरियत दरियाफ़्त करना, उनके साथ कोई प्यार के दो बोल, तसल्ली के दो बोल, ये बहुत ज़रूरी हैं। तो मिलना मिलाना चाहिए। और मुझे याद है हमारे ज़माने में जब हमारी दादी होती थी, अल्लाह बख्शे, ज़िंदा होती थी ना, तो हम कभी गांव जाते थे, सुबह सुबह अपनी चादर लेके ना, पड़ूने कहते हैं हम पश्तो में, हम उनसे पूछते थे कि चरता जैता सुधा पड़ूने वागसोता सुका ना। तो कहती थी कि हम जा रहे हैं, फ़लाँ बीमार है, फ़लाँ जगह पे कोई परेशानी है, तो किसी का मसला है, तो हम उधर जा रहे हैं। तो सुबह सुबह निकल जाती थी, कुछ टाइम गुजार के लोगों के घरों में फिर के मालूमात करके, किसी की जो भी कोई तकलीफ़ है उससे तबादला ख्याल ही हो जाता है, उसी से इंसान की काफ़ी तकलीफ़ कम हो जाती है ना। तबादला ख्याल से ही, बातचीत से ही। इंसान को तो प्यार के दो बोल चाहिए होते हैं, दैट्स इट, और कुछ नहीं चाहिए। हमने किसी को क्या दे देना है, मैंने आपको क्या दे देना है। आप जो हैं सुनते हैं अल्हम्दुलिल्लाह और प्यार देते हैं, तो ये प्यार के बोल ही हैं जो हम एक दूसरे के साथ शेयर करते हैं। आप तारीफ़ कर देती हैं कि जी अच्छा है, अच्छी बात हो रही है, तो अच्छी बात करना ही तो चाहिए ना। अमर बिल मारूफ व नहीं अनिल मुनकर कितना ज़रूरी है। अच्छी बात करें और बुरी बात से जनाब रोक दें। कल एक बेटी कहने लगी कि आप जो है ना हमारी नानी की तरह की बातें करती हैं, आप उनकी तरह की पुरानी कहानियाँ सुनाती हैं। तो हमारे पास अब क्या है, पुरानी कहानियाँ ही रह गई हैं। बाल सफ़ेद हो गए, बुढ़ापा आ गया, जवानी चली गई, कमज़ोरी है, अब यादाश्त भी इतनी अच्छी तो नहीं है, पर कुछ बातें जो है ना वो याद रह जाती हैं। अपनी नानी दादी क्या करते थे, माँ बाप है, जो उम्र भी हो ना उसमें अपना माँ बाप जो है ना वो ज़रूर याद आते हैं, उनको आप ज़रूर मिस करते हैं। तो बस मैं भी मिस करती हूँ, बहुत मिस करती हूँ अपने माँ बाप को। बच्चे भी यहाँ पर नहीं हैं, तो जी हैं, अपने मसरूफ़ रहते हैं वो भी अपनी ज़िंदगानी में। मैंने भी अपने आप को इसी तरह मसरूफ़ कहीं ना कहीं रखा हुआ है। वॉक कर लेते हैं और खाना खा लेते हैं और कुरान पढ़ लेते हैं, नमाज़ें पढ़ लेते हैं, हमारे यही काम है ना। ठीक है, बच्चों के साथ गुफ्तगू हो जाती है। अल्लाह ताला खुश रखे जहाँ भी हैं बच्चे, क्योंकि यही ज़िंदगी है अब हमारी बूढ़ापों में। और हमने क्या करना है, बहुत से हमारे जैसे बूढ़े हैं, कपल्स हैं तो बहुत अच्छा है, अगर कपल नहीं है, अकेला रह गया तो फिर बड़ा मुश्किल होता है ना। ये अकेले ज़िंदगी गुजारना भी मुश्किल है, लेकिन अकेले में खुश रहें, अपने काम करें, जो भी आपके काम है ज़रूरी करते रहें। हैं, ज़िंदगी तो गुजर ही जाती है। ज़िंदगी जो है ना कभी कभी अकेले भी गुजारना पड़ती है, हाँ, बल्कि अक्सर ही गुजारना पड़ती है, क्योंकि स्पाउस दोनों में से कोई एक चला जाता है तो फिर दूसरे को कुछ टाइम अकेला गुजारना पड़ता है, और उस टाइम फिर उसको अपने स्पाउस की कदर भी आती है कि अच्छा था या अच्छी थी, ज़िंदगी में कदर ना की लेकिन बाद में कदर कर लेते हैं ना। तो कदर करनी चाहिए। जो हमारे इर्द गिर्द लोग हैं, हमारे जो
آس پاس رہتے ہیں ان کی بھی قدر کرنی چاہیے، ان کا حال چال پوچھنا چاہیے، ان کا خیال رکھنا چاہیے. یہ ہمارے اوپر فرض ہے. حقوق العباد ہے نا، حقوق العباد کیا ہیں؟ یہی ہے نا. حقوق اللہ تو اللہ تعالیٰ معاف کر دے گا، پر یہ حقوق العباد ہے. ہمسائے کے بارے میں خبرگیری رکھنا، یا جو بھی آپ کے پاس رہتے ہیں تھوڑی تھوڑی خبرگیری تو رکھیں نا. آج کل تو بالکل ہی ختم ہو گیا خبرگیری رکھنا. کوئی نہیں جاتا آتا کسی کے گھر. وہ میری بات ہوئی اس سے تو کہتی ہے مجھے کچھ پتہ نہیں ہے، مجھے آپ نظر آ جاتی ہیں واک پہ تو آپ سے بات چیت ہو جاتی ہے. اور جتنے بھی سارے لوگ ہیں، بڑے پرانے لوگ ہیں جو اکٹھے رہتے ہیں یہاں پر، کوئی کسی کا پتہ نہیں، نہ کوئی پتہ کرتا ہے، نہ کوئی گفتگو کرتا ہے، نہ کوئی ملتا ملاتا ہے. تو میں نے کہا چلیں جی میں تو ملوں ملاؤں نا، میں تو آتی ہوں آپ کے پاس. تو آج میں نے ان کو صبح فون کیا، میں نے کہا کہ میں آ جاؤں آپ کے پاس 11 بجے اپنی ہمسائی کو لے کے. اور ایک اور فرینڈ ہے بڑی پیاری جو مجھے اس دن ملی تھی، میں نے بتایا تھا نا واک پہ، تو کہتی ہے کہ آ جائیں آپ نا. تو بس اب ہم جائیں گے، 11 بجنے والے ہیں تقریباً. میں نے کہا کہ چلیں تھوڑی دیر کے لیے یہ بھی بات کر لیتے ہیں آپ سے. اور یہی کہتے ہیں کہ ضرور جائیں، اپنے ارد گرد کی معلومات رکھیں. پتہ نہیں کیا تکلیفوں میں ہے کوئی. 2 پیار کے بول، 2 منٹ کی گفتگو، اسی سے ان کو سہارا ہو جائے گا، ان کو اچھا لگے گا، ہے نا. تو کیا حال چال ہے آپ سب؟ کوئی نہ کوئی دیکھ رہا ہے تو کمنٹ تو ضرور کریں نا، تاکہ مجھے معلوم ہو. بہت شکریہ آپ کا. بڑے دور دور سے دیکھ رہے ہیں. کہاں کہاں جا رہی ہے میری آواز؟ بہت تھوڑی دور تک پہنچ رہی ہے، کیونکہ مجھے زیادہ طریقے نہیں آتے میں کس طرح پہنچوں، ریچ کس طرح ہوتی ہے. میں تو ایک سادہ سی خاتون ہوں جو گھر میں بیٹھی ہوں، ویڈیو بنا لیتی ہوں، لائیو آ جاتی ہوں. جہاں تک میرا پیغام پہنچ جاتا ہے. تو آپ لوگ شیئر کر لیں اور لوگوں کو بھی بتا دیں. کوئی بات اچھی کسی کو پتہ چل جائے تو اچھا ہے. میں تو کوشش کرتی ہوں کہ کوئی نہ کوئی بات ایسی ہو جو دور تک پہنچ جائے. تو بس یہ شروع میں جو میں نے پڑھا، یہ میں قرآن روز پڑھتی ہوں، تو یہ میں نے سپارہ پڑھا صبح سے، کل صفحاء، دوسرا سپارہ ہے. تو نماز کی تاکید ہے. نماز کی تاکید تو جگہ جگہ پہ ہے نا. اور ہمیں ویسے بھی پتہ ہے کہ نماز ہمیں پڑھنی چاہیے. ہم پڑھتے نہیں ہیں، ہم صبح بھی نہیں اٹھتے، ہم صبح دیر سے اٹھتے ہیں اور پھر قضا کر کے پڑھ لیتے ہیں. کئی دفعہ قضا کر کے بھی نہیں پڑھتے ہیں. اور سفر وغیرہ میں تو ہم سمجھتے ہیں کہ ہمیں معاف ہے، تو ایسا تو نہیں ہے نا، معاف تو نہیں ہے نا. نماز کسی صورت معاف نہیں ہے. لیٹ کے پڑھ لیں، بیٹھ کے پڑھ لیں، لیکن پڑھنا ہے ضرور. اللہ تعالیٰ کا حکم ہے. تو نماز تو جنت کی کنجی ہے. تو کنجی سے جیسے دروازہ کھلتا ہے، جیسے آپ گھر میں داخل ہوتے ہیں، تو جنت کی تو کنجی نماز ہے. تو اگر ہم نماز نہیں پڑھیں گے تو ہم تو جنت میں داخل ہی نہیں ہو سکتے. وہ دروازہ ہی نہیں کھلے گا. جب دروازہ ہی نہیں کھلے گا تو پھر ہم اندر کیسے جائیں گے، ہے نا. تو اپنے چھوٹے بچوں کو اپنے ساتھ کھڑے کریں. آپ نانی دادی ماما ہیں، بابا ہیں، تو چھوٹے بچے جو بھی آپ کے ساتھ ہیں ان کو نماز کے وقت ساتھ کھڑا کر دیں. مجھ سے کئی دفعہ لوگ پوچھتے ہیں آپ کے بچوں کو نماز کی عادت کیسے پڑی؟ الحمدللہ باہر بھی ہیں تو وہ نماز پڑھتے ہیں اور پوری نمازیں پڑھتے ہیں. کہیں بھی کوئی کام ہو رہا ہو نماز کے ٹائم پہ الحمدللہ نماز پڑھتے ہیں. تو میرا شروع سے یہی تھا. چھوٹے چھوٹے بچے تھے، میں نماز پڑھتی تھی تو میں ان کو ساتھ کھڑا کر لیتی تھی. شروع میں جب بہت چھوٹے تھے میں کہتی تھی کوئی بات نہیں، آ جاؤ، وضو بھی نہ کرو، خیر ہے، آ جاؤ، کھڑے ہو جاؤ. کیونکہ عادت پڑنی چاہیے. یہ عادت ایک دفعہ پڑ جائے نا پھر وہ پکی ہو جاتی ہے. کہتے ہیں نا عادت ڈال لو، جس چیز کی بھی عادت ڈال لو. صبح واک کی عادت ڈال لو تو آپ کو واک کے بغیر چین ہی نہیں آئے گا، آپ کو پورا دن اچھا ہی نہیں لگے گا. نماز کی اگر عادت ہے، آپ نمازی ہیں، تو آپ کو نماز کے بغیر دن اچھا ہی نہیں لگے گا. صبح ہونا بھی اچھی نہیں لگے گی، شام بھی اچھی نہیں لگے گی، لگے گا جیسے کوئی کمی ہے. لیکن جب عادت ہو جائے تو پھر دل کو سکون بھی ملتا ہے، آنکھوں کو ٹھنڈک، تراوت ملتی ہے. سچ مچ نماز کے بعد جب آپ دعا کرتے ہیں اور اللہ تعالیٰ کے ساتھ کنیکٹ ہوتے ہیں نا، تو اس کی کیا ہی بات ہے. اور جب سجدہ کرتے ہیں تو اس کی کیا ہی بات ہے. کچھ عرصے سے میں نماز میں سجدہ نہیں کر پا رہی تھی. میری ٹانگوں میں بہت تکلیف تھی، مڑ نہیں سکتی تھی، میں نیچے بیٹھ نہیں سکتی تھی. ابھی بھی ہے، لیکن اب تھوڑی بہتر ہے. تو اب میں نے شروع کیا ہے، تھوڑا تھوڑا سجدہ کر لیتی ہوں. کسی نماز میں 2 سجدے کر لیے، ٹانگوں کو بینڈ کرنے کی کوشش کرتی ہوں، کیونکہ مجھے نماز میں بغیر سجدے کے بالکل مزہ نہیں آ رہا تھا. نماز تو پڑھ ہی تھی الحمدللہ. تو انشاءاللہ تعالیٰ اللہ کرے گا تو سجدہ کرنا شروع کر دوں گی. باقی بھی تو سجدہ جو ہے نا یہ بڑا ہی دماغ کو سکون دیتا ہے. آپ کی زمین کے ساتھ جب سر لگتا ہے نا، ویسے بھی کہتے ہیں اس کے بڑے فائدے ہیں، پر ایک فائدہ تو یہی ہے نا کہ اللہ خوش ہوتا ہے. تو ہمیں اللہ کو خوش کرنا ہے اور اچھی باتیں کرنی ہیں، ایک دوسرے تک اچھی بات پہنچانی چاہیے، ہے نا. یہ کام تو کرنا ہی چاہیے اور پھر ملنا ملانا چاہیے. تو جناب کیا ٹائم ہو گیا؟ 11:15 ہو گئے.
میں نے اپنے گھر کے سارے کام کر لیے ہیں کیونکہ میں آج صبح اٹھ گئی تھی. صبح اٹھی میں نے صبح واک کی, اتنا مزہ آیا, اتنا اچھا موسم تھا. صبح کی واک جو ہے نا وہ بہت بہتر ہے شام کی واک سے, پر اگر صبح نہیں کر سکتے شام کو کر لیں. سٹریس کو نکالتی ہے, ریلیز کرتی ہے آپ کا سٹریس, اور پھر نیند بھی آپ کو اچھی آتی ہے. جسم جب تھکے گا تو آپ کو اچھی نیند دے گا, سکون ملے گا. اور کوئی فیصلے کرنے ہوں تو بہت سکون دیتا ہے سچ مچ. واک آپ کریں, صبح صبح نکلیں باہر, اتنی پیاری آوازیں آ رہی تھیں چڑیاؤں کی اور طوطوں کی. طوطے تو نہیں لیکن کوے کوے, ہر درخت میں سے آوازیں آ رہی تھیں. اور صبح صبح لوگ اٹھے ہوئے تھے, نماز سے جو نکلتے ہیں وہی نظر آ رہے تھے. تھوڑے لوگ تھے, زیادہ لوگ نہیں ہوتے صبح. تو صبح اٹھیں, صبح کی نماز ضرور پڑھیں, بہت مزہ آتا ہے نماز پڑھ کے. اور پھر صبح باہر واک ضرور کریں, کوشش کریں, ایک دن کوشش کریں, عادت پڑ جائے گی. اور جب عادت پڑ جائے گی تو پھر آپ کا دل کرے گا کہ میں اب واک کے لیے باہر نکلوں. تو یہ ہے آج کی کہانی. اور میری زبانی کوئی آیا نہیں آج, مجھے کمنٹ نہیں ملے. سویرا ہوتا ہے نا, اس وقت لوگ اپنے کام شام کر رہے ہوتے ہیں. میں بھی غلط ٹائم پہ آ گئی, پر میں نے کہا چلے نہ آنے سے بہتر ہے کہ تھوڑی سی باتیں کر لوں, ہے نا. تو اسی لیے میں آ گئی. چلیں کوئی بات نہیں, انشاءاللہ تعالی حاضر ہوتی رہوں گی اور بات کرتی رہوں گی کوئی نہ کوئی. تو بس پریشانی نہیں کرنی ہے, زندگی جو ہے نا سٹریس سے بھری ہوئی ہے, سٹریس ہے. تو سٹریس کا ایک طریقہ یہ بھی ہے کہ آپ ملیں ملائیں, دوسروں کے پاس جائیں, سلام دعا کریں, ان کی پریشانی معلوم کریں, ہیں ان کے ساتھ چائے دا ایک کپ پی لو. یو کپ چائے ډیره ده چې بس خبرې وکړې او چای وڅښې او ورسره کښېنئ, یو بسکټ وخورئ ورسره, خیر دی. او بس بیا به مزه راشي تاسو ته ډیره. جب بھی بات چیت ہوتی ہے تو پھر آپ اپنی بھی کوئی گفتگو کرتے ہیں, اپنی بھی بات بتاتے ہیں, ہے نا. تبادلہ خیال ہوتا ہے, اپنا سٹریس بھی نکلتا ہے, دوسرے کا سٹریس بھی نکلتا ہے. کوئی تھوڑے کہہ کے لگا لیتے ہیں, ویسے تو ہم کہہ کے لگاتے نہیں ہیں. ویسے تو ہم نے مسکرانا ہی چھوڑ دیا ہے, ہم نے ارد گرد بات چیت کرنا ہی چھوڑ دیا ہے. ہم اپنے فونوں میں مصروف ہیں, ہم اپنے سوشل میڈیا میں مصروف ہوتے ہیں. وہ سوشل میڈیا ہمارے لیے زیادہ اہم ہے بجائے اس کے کہ ہم ارد گرد کے لوگوں کی خبر رکھیں, ساتھ والوں کی خبر رکھیں. وہ زیادہ ضروری ہے. سوشل میڈیا پہ تو لوگ ہمیں اس طرح سے نہیں جانتے نا, لیکن جو ہمارے قریب رہتے ہیں وہ تو ہمیں جانتے ہیں. پھر اپنے رشتہ دار ان کو معلوم کریں, فون کھڑکا دیں. ایک فون کھڑکانا کون سا مشکل ہے, فون کھڑکانا از ویری ایزی ہے. تو فون پہ معلوم کر لیں, گفتگو کر لیں. گفتگو کرنے سے نا بڑی دل کو تسلی اور راحت محسوس ہوتی ہے. سچ مچ ایسا ہی ہے. انشاءاللہ تعالی حاضر ہوتی رہوں گی, پھر بات کروں گی. ابھی مجھے جانا ہے اپنے پیاری پیاری بہنوں کے ساتھ, ایک بہن کے پاس ان کا حال چال پوچھنے اور معلوم کرنے کہ ان کے بیٹے کا کیا حال ہے. کہہ رہی تھی کہ پسلیاں جو ہیں وہ ان کی ٹوٹ گئی ہیں, 8 پسلیاں ٹوٹ گئی ہیں, لیکن وہ آہستہ آہستہ ہی ٹھیک ہوں گی. پسلیاں جو ہے نا یہ آہستہ آہستہ ہی خود ہی اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہی ٹھیک ہوتی ہیں, اس میں کچھ کر نہیں سکتے. باقی سر پہ سٹیچز آئے تھے, شکر ہے وہ تو کہتی ہے ٹھیک ہیں. تو اللہ رحم کرے. کسی کے ساتھ کسی وقت بھی کچھ ہو سکتا ہے, تو اگر کوئی تکلیف میں ہو, کوئی پریشانی میں ہو تو اس کا ساتھ دیں, کیونکہ کچھ پتہ نہیں ہے کہ ہمارے ساتھ بھی کیا ہو جائے. کہتے ہیں نا اللہ کی لاٹھی بے آواز ہے, تو یہ مسئلہ تو کسی کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے. تو ساتھ دینا ضروری ہے. اللہ ہم سب پر رحم کرے انشاءاللہ تعالیٰ. پھر میں بات کروں گی. ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. آمین ثم آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.